अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 14 स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोपहर को सभी मर्द हजरात डाइनिंग टेबल पर बरजमान दोपहर का खाना खा रहे थे, जबकि उनकी बेगमात खड़ी होकर उन्हें सर्व कर रही थी। यही हाल सानिया और अरीबा का भी था। सवाए दादी जान और बल्किस बेगम के सभी औरतें खड़ी थी, यहाँ किचन से लाजमात ला कर रही थी। उनको खाना खाने की इजाज़त सब मर्द हजरात के उठने के बाद ही थी। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एनी ने हशाश बशाश लहजे में कहते हुए अरमान के साथ वाली कुर्सी खींच कर बैठी और खाना निकालने लगी। ये लड़की, तुम्हें यहाँ के असूलों का नहीं पता कि पहले शोर को खाना खिलाओ, फिर उनके जाने के बाद खुद खाओ। दादी जान ने रोबदार आवाज में कहा। मान, तुम्हारे हाथों को क्या हुआ? उसने मासूमियत से उसके हाथ उल्ट पड़ करके देखे। कुछ नहीं, मेरे हाथ ठीक है, तुम खाना खाओ। अरमान उसकी इशारा समझ गया था, क्योंकि दादी जान, मेरे शोहर के हाथ तो सलामत है, फिर मैं उसे क्यों खाना सर्व करूं? एने मुसम्मित के तमाम रिकॉर्ड तोड़ते हुए कहा तो अरीबा, सानिया और अरम के साथ साथ अहमद शाह दबी दबी हंस दिए। तुम्हें तमीज़ नहीं है? बाद में खाना खाना, पहले अपने शुरू को खाना दो, उसके उठने के बाद तुम खाना। उनका लहजा और बात दोनों अरमान और अहमद शाह को नागवार गुजरे। दादी, फूफा भी तो यहीं बैठी है ना, उन पर यह असूल लागू नहीं होता क्या? उसने आंखें पटपटाते हुए पूछा। बल्कि इस बेगम जल बुन के थी। देख रही है अम्मा, अब ये कल की आई हुई लड़की मेरे नवाले गिन रही है, मुझे नीचा दिखा रही है। मैं तो कहती हूँ उसे जल्दी फारग करे, उसके आने से हमारा निज़ाम बिगड़ जाएगा और बेटियां भी। माफ़ कीजिएगा फुप्पो, जो निज़ाम पहले से बिगड़ा हुआ है हम क्या बिगाड़ेंगे? इस सदा की औरतों को भी अभी तक अपने गुलाम समझ रखा हुआ है, जो सर झुकाए जी हजूरी करती रही हैं। उन्हें जिस मर्जी कोंटे से बांध दो और वो उफ तक ना करे। अपने ही असूल अलग, दूसरों के घर की बेटियों के लिए अलग, ये कहाँ का थर्ड क्लास निज़ाम है? ना तो हम इस निज़ाम को मानते हैं और ना ही हम आपकी उम्मीद पर पूरा उतरेंगे। सो प्लीज़ आइंदा सोच समझ कर बोलिएगा। ये जो मुंह में जुबान है ना, अल्लाह ने हक में बोलने के लिए दी है, और आप लोग खड़ी हुई हैं, बैठे ना। एनी ने सभी वतनी को कहा, जिस पर वो सब जज्बत से होती अपने चोरों को देखने लगी। एनी ने अहमद शाह को देखा, जो उसे ही देख रहे थे। उसकी नजरों का महफूज समझते हुए रकिया बेगम को अपने बराबर में बिठाया। एनी की जौबी मुस्कुराहट ने उन्हें अंदर तक पुरस्कून कर दिया था। वो थे कि उनकी वजह से उनकी बच्ची को खुशी मिली। उनकी देखा देखी सभी मर्द हजरात ने ऐसा किया, जबकि बल्कि इस बेगम तनपन करते हुए वहां से चली गई। सभी खवातीन की आंखें खुशी से नम थी कि उन्हें भी इज्जत दी गई। एनी अरमान को अपने हाथ से खाना सर्व करने लगा। अरमान अपनी जानबाज शेरनी को देख रहा था, जिससे इतन आते ही अपना आप मनवाना शुरू कर दिया था। शाम को एनी कमरे में फोन यूज कर रही थी, जब अरमान दुबई को लिए हुए अंदर आया। सलाम भाभी। वालेकुम सलाम। भाभी, मुझे पहचाना आपने? उसने शोर लहजे में कहा। जी, आप मान के जिगरी दोस्त है ना, शादी पर आपसे मिली थी, बस इतना ही जानती है आप मेरे बारे में? उसने मुस्लिम सदमे से कहा। अरमान सर हिला कर रह गया। उसका कुछ नहीं हो सकता। नहीं, बहुत कुछ जानती हूँ आपके बारे में। आप वही है ना जो हमारी नात के पीछे पूरे शादी में दीवाने हुए फिर रहे थे, बल्कि हमारी नात को डरा रहे थे। एने मुस्लिम हैरत से कहा। तो जुबैर मुंह खोल इसको देखता रह गया। कहाँ से पकड़ रहा था उसने? हम्म, हैरान मत हो, हमारी आंखें बहुत ही तेज है, हमारे इर्द गिर्द क्या होता है हमें सब खबर होती है। उसने उसका कांधा थपथपाते हुए कहा। उनके करीब से गुजर कर बाहर चले गए, और जाने से पहले वो एंजॉय कहना नहीं भूली थी। वो गई तो दुबेद हैरत से बोला, क्या चीज है ये? उसे छोड़ो, तू बता मेरी बैग को क्यों उतार रहा था? मानो से घूरते हुए पूछा। तो वह किस्सा कहा कर रह गया। यार, कल मेरा निकाह है, मैं अपनी बीवी को भी ना देखो। सदा जाने दे, पता नहीं उसका निकाह है कल, अभी सिर्फ बड़ों को पता है। अरमान ने उससे वार्न किया। पता है, नहीं करता कुछ, मैं भी उसे कल ही सरप्राइज दूंगा। दुबे ने इशारे से कहा, तो वो दोनों हंस दिए। नई सुबह नए हंगामे लेकर आई थी। आज हर तरफ गहमा गामी थी। अरीबा और सानिया नीचे आए तो हवेली को खूबसूरती से सजाया पाया। वो दोनों इधर उधर देखते हुए हैरान होते हुए आगे बढ़ गई। चाची, ये किस चीज की तैयारियां हो रही है? उन दोनों ने रकिया बेगम से जाकर पूछा। उन्हें कुछ पाल उन दोनों के चेहरे की तरफ देखा, फिर सलमा बेगम की तरफ मतवजह हुई, जो यहीं आ रही थी। अरे आगे तुम दोनों, अभी पार्लर वाली आएगी तो चुपचाप उससे जल्दी से तैयार हो जाना। ये तुम दोनों के कपड़े हैं। उनने के लिबास अरीबा और दूसरा साने को पकड़ा आया। वो जैसे ही कुछ पूछती कि उन्होंने हड़बड़ी में इन दोनों को जल्दी से तैयार होने का कहा और वहां से हट गई। वो दोनों सोच बचाव में डूबी अपने कमरे में गई और तैयार होने लगी। लिबास तब्दील करते ही टीचरों को तैयार करने के लिए आ चुकी थी। अरीबा को तैयार करने के बाद उन्होंने साने को फुर्सत से तैयार किया। ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया? आपने तो ब्राइडल मेकअप कर दिया है, साने ने परेशान होते हुए कहा। नो मैम, आजकल तो ये नॉर्मल है, टीचर ने प्रोफेशनल अंदाज में कहा, और उससे और भी क्या कुछ कहती, मगर अरीबा झटके से अंदर आई। सानिया, मुझे तो लगता है दाल में कुछ काला है, मेहमान भी आ गए हैं और कोई किसी को कुछ बता भी नहीं रहा। अरीबा के फरफर बोलती हुई जुबान तब बंद हुई जब उसने सानिया को खूबसूरती से तैयार हुआ पाया। वाह, उसके मुंह से एकदम तारीफी कलमात निकले, जिसे सानिया चिढ़ भी गई। अब ये दोनों बात कर रही थी कि एनी अफरा तफरी में अंदर दाखिल हुई, उनके पीछे ही अरमान भी। एनी ने पिंक कलर की शॉर्ट शर्ट और साथ ही जीन्स पहनी हुई थी, जबकि अरमान ने पैंट कोट। दोनों की जोड़ी सराहे जाने के काबिल लग रही थी। सानिया ने दिल ही दिल में दोनों की नजर उतारी। अरे, सानिया के सामने आकर खड़ा हुआ।
अरमान सानिया के सामने आकर खड़ा हुआ। सानिया, क्या मैं तुमसे कुछ मांग सकता हूँ? भाई, आप मुझसे पूछ क्यों रहे हैं? आप हुक्म करें। देख लो कहीं फिर अपने फैसले पर पछताना मत। नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं है, आप हुक्म करें, इनकार की कोई गुंजाइश नहीं है। सानिया ने नम आंखों से कहा, आज तुम्हारा निकाह है, क्या तुम्हें मेरी पसंद पर भरोसा है? अरमान ने उसे पूछा। सानिया फ्रीज हुई। आया कि जो उसने अभी सुना था वो सच भी था या नहीं। उसे बामुश्किल ना समझी जैसे अरमान को देखा, जैसे उसकी बात का मफहूम जानना चाह रही हो। मैंने निकाह अपने पसंद के लड़के से तय कर दिया और अभी तुम्हारा निकाह है, क्या तुम्हें कबूल है? अरमान ने मान भरे लहजे में पूछा। सानिया की आंखें बहने लगी। उसकी आंखों के सामने दुबे के साथ गुजरे हुए पल चल रहे थे। क्या उनकी मोहब्बत सिर्फ यहीं तक थी? क्या दुबे को उसके बारे में पता होगा? और नामहरम से मोहब्बत का नतीजा तो यही निकालना था ना। सानिया का ज़हन मौफ होने लगा था। सभी उसके जवाब के मुंतजिर थे। एक तरफ उसकी मोहब्बत थी तो दूसरी तरफ भाई का मान। वो किसे चुनती? उसने एक नजर अरमान की नजरों में देखा जहाँ बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता थी, और फिर उसने दिल पर पत्थर रखकर इकरार किया और अपनी मोहब्बत को जिंदा अपने दिल में दफन कर लिया। जी भाई, मुझे कोई इतराज नहीं है। आंसू लड़ियों के मारे उसके मुंह पर बिखरे थे। अरमान ने खुशी से उसका माथा चुमा और एनी को उसे घूंघट उड़ाने का बोला। सफेद काम वाले फ्रॉक में उसका सोगवार हुसन दिल मोह लेने वाला लग रहा था। उस पर नरका सफेद घूंघट उसकी खूबसूरती को चार चांद लग रहा था। एनी पे साथ उसकी नजर उतारी। अरमान के तलकीन में एनी और अरीबा सानिया को लिए नीचे बढ़ गए थे, जहाँ सारा हाल सफेद फूलों से सजाया गया था। सब मेहमान भी आ चुके थे। सानिया को लाकर स्टेज के एक तरफ लाकर बिठाया गया, जबकि दूसरी तरफ लड़कों को भी बिठाया गया था। इन दोनों के दरमियान में सफेद फूलों का एक पर्दा था जो दोनों के दरमियान हाल था, जिसे दोनों तरफ का हाल वाजह नहीं हो रहा था। सानिया का सर तो झुका था, उसके तो तमाम जज्बात ही मर गए थे। निकाह हवा के आने पर उसके दिल की धड़कन तेज हुई। तो क्या वो अपने तमाम जुमला को किसी गैर के नाम करने जा रही थी, जिसका उसे पता भी नहीं था? चौंकी तो तब जब निकाह हवा ने उसका निकाह पढ़ाना शुरू किया। सानिया शाह फल्द मराज शाह, क्या आपको जुबेर खान से 10 लाख सिक्का राजल वक्त, क्या आपको ये निकाह कबूल है? सानिया के ऊपर तो जैसे किसी ने बर्फ डाल दी थी। दुबेर खान, क्या उसने दुबेर खान का ही नाम सुना था या उसके कान उसका ही नाम सुना चाहते थे? सानिया के हाथ कपाने लगे। उन लब्बों को कफ लग गया। अरमान ने उसे स्टिल बैठे देखा तो उसके पास आया, उसके सर पर हाथ रखा। सानिया ने नम आंखों समेत उसकी तरफ देखा तो उसने असबाब में सारी हिलाकर रजामंदी जाहिर करने के लिए कहा। पहले जो सानिया की आंखों से निकल रहे थे वो अपनी मोहब्बत के पीछे जाने के थे, मगर अब जो आंसू थे वो तश्कर गए थे। वो जान गई थी कि अरमान ने उसके जज्बात को मजबूर नहीं होने दिया, बल्कि उसकी इज्जत का बड़ा भी रखा था और मोहब्बत का भी। सब मेहमानों की निगाहें उसी पर थी। सब जवाब के मुंतजिर थे। उसने एक नजर अरमान की तरफ देखा और कबूल है बोल दिया। उसके जवाब में दूसरी तरफ बैठे हुए दुबे के दिल को सुकून व करार दे दिया था, जो थोड़ी देर पहले उसके खामोशी से रुखसत हो चुका था। 2 दफा की यही इजदाब दोहराई गई। लड़की की तरफ से हाँ हुई तो लड़की की तरफ नकाब पाया गया। दुबेर खान पर जुबेर खान, क्या आपको सानिया बिनते मुराद शाह से हक मेहर बाइवज 10 लाख रुपए कबूल है? जी हाँ, कबूल है, कबूल है, कबूल है। उसने नहायती फुर्ती से एक दफा में 3 दफा बोल कर कह दिया था। उसकी फुर्ती पर सब दिल से हंसते थे। नकाह होने के बाद दुबेर ने दरमियान से फुल्लू का पर्दा हटाया और सानिया के पास आकर उसका घूंघट उठाकर उसके माथे पर मोहब्बत की मोहर साबित की तो सबकी तालियां गूंज उठी। सानिया शर्म से दौड़ी हुई थी। उसके हुस्न ने 2 पल के लिए दुबेर को भी बोलती बंद कर दी थी। लोगों की हुटिंग पर होश में आती उसने अपने निकाह की मुबारकबाद दी। निकाह मुबारक हो जाने दुबेर, आपको भी, सानिया ने हया अमेज लहजे में कहा। उसके बाद दोनों ने एक दूसरे को रिंग पहनाई और एक हसीन शाम तमाम को पहुंची। निकाह के बाद सब मेहमान जा चुके थे। सारा दिन आज एनी अरमान की नजरों के हसारा में रही थी। अभी भी वो सब लोग लॉन्च में बैठे थे। एनी अरीबा और अरहम की हरकतें मुलाजा कर रही थी, जहाँ दोनों एक दूसरे को कच्चा चबा जाने वाली नजर से देख रहे थे। एनी जैसे ही कमरे में आई, अरमान ने उसने हंसा में लिया। स्वीट हार्ट, तुम चाहे जितना मर्जी मुझे इग्नोर कर लो, आना तो तुमने मेरे ही पास है ना। अरमान उसके गाल पर प्यार पर जिसाल करते हुए कहा। एनी ने उसको गुड़का देखा। आपने कब इग्नोर किया? एनी ने उधर उधर देखते हुए पूछा, जबकि वो जानती थी कि वो सुबह से अरमान को इग्नोर ही कर रही थी। अरमान ने उसे घूरा तो वो खिलखिलाकर भागती हुई वॉशरूम में घुस गई। अरमान उसकी हरकत पर पास मुस्कुरा कर आ गया। अरीबा और सानिया यूनी के गडरों में बात करती हुई टहल रही थी, जब अब्बास नामी एक लड़का अरीबा के पास आकर उसे बात करने लगा। अरीबा, ये आपकी असाइनमेंट है, सर ने मुझे आपको देने के लिए दी थी। शुक्रिया। अरीबा ने बस शुक्रिया कहने पर इत्तेफाक किया था। अरे शुक्रिया की क्या बात है, हम क्लास फेलोज हैं, इतना तो दूसरे के लिए कर ही सकते हैं ना। अब्बास ने मुस्कुराते हुए कहा, जिस पर अरीबा ने भी असबाब में सर हिलाया। आपका जो काम लीव के बाद रह चुका है ना, आप उसमें मेरी मदद ले सकती हैं। आबाद ने खुशदिली से ऑफर की। उसे पहले कि अरीबा जवाब देती, अरम दरदनाता हुआ उसके सर पर जा पहुंचा। ये क्या हो रहा है यहाँ? अरम ने कड़े लहजे में पूछा। जो भी हो रहा है तुमसे मतलब? अरीबा, साफ साफ बताओ, मैं तुम्हें जवाब देने की पाबंद नहीं हूँ। अरम ने उसका बाजू दबोचा। इतना आकर क्यों हो रही हो, इतना कर क्यों रही हो? एक सवाल तो पूछा है और मुझे इसका जवाब अभी चाहिए। कौन है ये लड़का? अली बाबा ने एक झटके से उसे हाथ छुड़ाया और बढ़म होते हुए कहा,
جیسے تم اپنے معاملات میں کسی کے دخل اندازی پسند نہیں کرتے، ویسے ہی میں بھی اپنے معاملات میں تمہاری دخل اندازی پسند نہیں کرتی، اس لیے اپنے کام سے کام رکھو۔ اور ویسے تم ادھر کیا کر رہے ہو؟ کیا تمہاری رائمہ نے تمہیں آنے کے لیے ٹائم دے دیا؟ اس کے پاس جاؤ، یہی ہے نہ ہو کہ وہ تمہیں میرے پاس دے کر مجھ پر پھر سے کوئی الزام لگائے۔ اریبہ نے ایک لفظ چباتے ہوئے کہا۔ ارم اس کی بات سن کر سنجیدہ ہوا تھا۔ اباد آپ جاؤ، مجھے آپ سے کوئی ہیلپ نہیں لینی ہوئی تو میں لے لوں گی۔ اریبہ نے اسے یہاں سے بھیجنا چاہا، جس پر وہ سارا اسباب میں ہلاتے ہوئے چلا گیا تھا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ کوئی فیملی میٹر ہے۔ اس سے پہلے کہ ارم سے پھر کچھ کہتا، اس کی بات سنے بغیر واک آؤٹ کر گئی۔ جو بھی تھا، مگر ارم کو اریبہ کا کسی لڑکے سے بات کرنا بہت ہی ناگوار گزرا تھا۔ یہ کیسی بے چینی تھی جسے وہ جان کر بھی انجان بن رہا تھا۔ اینی آرام سے پوری حویلی میں ٹہل رہی تھی جب عجیب سی کمرے کو دیتے ہوئے رکی۔ اس لڑکی کے دروازے کو دمک لگ چکی تھی جو باہر سے بہت ہی خوفناک لگ رہا تھا۔ اینی دروازے کو ہلکا سا چھوا تو وہ عجیب سی آواز کے ساتھ کھلتا چلا گیا۔ اینی حیران ہوتے ہوئے اندر بڑھی۔ یہ کمرہ ان سبھی کمروں سے دور الگ کونے پر تھا۔ جب اس کے آنے کے بعد اس کی اب اس پر توجہ پڑی تھی۔ اینی جیسے اندر داخل ہوئی تو کھانسنے لگی۔ اندر دھول اور مٹی ہی اتنی تھی کہ دھول اس کے گلے میں جانے لگی۔ اینی نے ہاتھ ہلا کر جیسے دھول ہٹائی تو اس کی نظر دیوار پر لگی ہوئی لیلا افندی کی تصویر پر پڑی۔ وہ بے تابی سے آگے بڑھی اور ان تصویر سے دھول ہٹانے لگی۔ وہ نم آنکھوں سے اپنی ماں کی تصویر کو دیکھنے لگی۔ اس کی ایک ایک کر کے تمام یادیں تازہ ہونے لگی تھی کہ کیسے اس کی ماں کو کبھی بہو کا درجہ نہیں ملا، کیسے ہر بات کا الزام ان کے سر پر دیا جاتا، دادی کی بیجا ڈانٹ، بنا وجہ کی کھوٹی سنانا، بات بات پر ذلت امیز جملے سننا۔ اس کی آنکھیں ایک دم سرخ ہونے لگی، ساتھ ساتھ آنسو بھی بہنے لگے۔ اس نے کس کر اپنی مٹھیاں بیچی، جانے انجانے میں اس کے تمام دکھ تازہ ہو چکے تھے۔ وہ جلد سے جلد کسی پرسکون جگہ جا کر اپنا غصہ ٹھنڈا کرنا چاہتی تھی جو حویلی والوں کی زیادتیاں سوچ کر اس کا دماغ خراب کر رہا تھا۔ وہ باہر رادار سے نکلتے ہوئے لڑکی جانب جانے لگی کیونکہ ابھی وہ حویلی کے کسی شخص کی شکل بھی دیکھنا برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اسے پہلے کہ وہ نکلتی بلکیس بیگم کی کرہت آواز نے اس کے قدم زنجیر کیے تھے۔ اے لڑکی، سر جا منہ پر کہاں جا رہی ہو؟ کبھی اندر ایک جگہ پر بھی ٹک جایا کرو، کبھی اماں کی خدمت بھی کر لیا کرو، اپنا ہون ہوتی ہو تو کرتی نا ہے نا اماں؟ بلکیس بیگم نے انگار پر گھسیٹتے ہوئے دادی جان کی رائے جانی چاہی، جس پر انہوں نے بھی حامی پڑی۔ غلطی کر دی، احمد کا بیاہ اس لیلا سے کر میرا بیٹا تو کبھی خوش نہ رہا اس کے ساتھ۔ دادی جان نے بھی دل کے ساتھ پھولے پھوڑے۔ بس بہت ہو گیا آپ لوگوں کا، اینی چیختے ہوئے کہا۔ اس نے سبق کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ احمد شاہ بھی نیچے اترتے ہوئے بلکیس بیگم اور اماں کی باتیں سن لی تھی، اس سے پہلے کہ وہ انہیں ٹوکتے اینی گھرائے۔ خبر جا، جو ایک لفظ بھی میری ماں کے خلاف نکالا، زبان کندھے سے کھینچ لوگی۔ اس کی بات اندراتے ہوئے سبھی مرد حضرات نے سنی تھی۔ ارمان کو اس کی بات انتہائی ناگوار ہوئی تھی۔ جو ہماری ماں کے ساتھ ظلم ہوا ہم سب چیزیں واقف ہے، اور ہماری ماں آپ کی بے جا زیادتیاں سہتی ہوئی دنیا سے کوچ کر گئی، مگر آپ اس حویلی کے انا پرست لوگ کیا جانے دوسرے لوگوں کا دکھ۔ اس کے لہجے میں چھپے کرب کو احمد شاہ نے دل سے محسوس کیا تھا۔ یو نو وٹ، اس نے تمام خواتین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، جو ہمارے ماں باپ میں غلط فہمیاں ہوئی اور دوریاں، ان سب کی ذمہ دار آپ لوگ ہیں۔ اس نے ان سب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ اینی، ارمان نے احمد شاہ کا غم سے بھرپور چہرہ دیتے ہوئے اینی کو غصے سے پکارا۔ اینی اطمینان سے مڑی۔ یہ کیا طریقہ ہے بڑوں سے بات کرنے کا؟ معافی مانگو۔ ارمان کی آواز سب کے باوجود بھی اونچی ہو گئی تھی۔ اینی نے اسے تمسخرانہ انداز میں مسکرا کر دیکھا۔ کہاں گئی تمہاری وہ محبت؟ کہاں گیا تمہارا صحیح غلط کا فیصلہ؟ اینی کی آنکھوں میں دکھ تھا، تکلیف تھی، اور ہاں، تمہیں تو بس اپنے گھر والوں پر یقین ہوگا نا، ہمارے جیسے باہر سے آئی ہوئی لڑکی پر کہاں؟ سوری۔ ارمان کو اپنے لہجے کا فوراً احساس ہو تو جلدی سے اینی کی طرف بڑھا۔ اینی میری جان، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ اس سے پہلے کہ ارمان سے پکڑتا ہے، اینی نے آگے ہاتھ کر کے اسے ایسا کرنے سے روکا اور نفی میں ساری لایا اور دیکھتے دیکھتے باہر نکلتے چلی گئی۔ اس سے پہلے کہ ارمان اس کے پیچھے جاتا، احمد شاہ کے گرنے پر سب اس کی طرف بھاگے۔ اینی، ان کے منہ سے آخری نام اپنی عزیز جان بیٹی کا ہی نکلا تھا۔ اینی گھر سے ٹیکسی میں نکل تو آئی تھی، مگر آدھے راستے میں جا کر احساس ہوا کہ وہ یوں ہی ہار نہیں مان سکتی، بلکہ اسے تو ابھی مقصد بھی پورا کرنا تھا۔ سو واپس لوٹ آئی۔ جو ہی حویلی میں واپس آئی تو حویلی سنسان پڑی تھی۔ ملازمت پوچھنے میں پتہ چلا کہ احمد شاہ کی طبیعت بگڑنے پر انہیں ہاسپٹل لے کر جایا گیا ہے اور باقی سب بھی انہی کے ساتھ ہیں۔ یہ سب سن کر اینی کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا۔ اس نے اپنے دل میں شدت سے درد اٹھتا ہوا محسوس کیا۔ اوپر سے وہ چاہے کتنا ہی احمد شاہ سے نفرت کا اظہار کرتی، مگر اندر سے ایک معصوم بچی ابھی بھی اپنے باپ کے پیر کے لیے تڑپ رہی تھی۔ وہ کامتی ٹانگوں سے سینے چڑھنے لگی، اپنے کمرے کے سامنے کھڑے ہو کر دروازہ کھولنا چاہا، مگر رک گئی۔ نہیں، وہ ارمان کو اتنی آسانی سے معاف نہیں کر سکتی۔ اس نے آج اینی کا دل بہت دکھایا تھا۔ ایک دفعہ تو اس کی بات سننی چاہیے تھی۔ جب دادی جان اور بلکیس بیگم کی باتیں نہیں سنی تھی تبھی غصہ کاٹ گیا۔ اگر ان کی باتیں سنتا تو یقیناً اسے اینی صحیح لگتی، مگر وہ سنتا تب نہ۔ اینی اپنے کمرے کے آگے سے ہٹی اور اریبہ کے کمرے میں چلی گئی۔ وہ اب بھی ارمان کو دور رہ کر سزا دینا چاہتی تھی۔ اریبہ کے کمرے میں آ کر سب سے پہلے اس نے نماز ادا کی اور احمد شاہ کی صحت کے لیے دعا کی۔ اس نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ اب اس پر عمل کرنے کا وقت تھا۔
وہ سبھی لوگ ہاسپٹل میں جمع تھے. ثانیہ اور اریبہ بھی احمد کے ساتھ ڈاکٹر وہیں پر آگے تھی. سب ان کے لیے دعا گو تھے. ڈاکٹر نے باہر آنے پر سب ان کی طرف لپکے. ڈاکٹر کیا ہوا ہے انہیں ہارٹ اٹیک ہوا ہے, کسی چیز کا انہوں نے بہت ہی اثر لیا ہے. سبھی نے دل تھام لیا تھا, وہ سب کے ہی تو ہر دل عزیز تھے. آپ کیسے ہیں وہ؟ ارمان نے دل کڑا کر پوچھا. دیکھے ہارٹ اٹیک بہت ہی شدید ہے جس نے انہیں کافی نقصان پہنچا. ڈاکٹر نے کچھ وقفہ دیا. سب کی جان پر بن آئی کہ اب ڈاکٹر کیا کہے گا, لیکن اب وہ خطرے سے باہر ہے. اس چیز کا خاص خیال رکھیے گا کہ وہ ہوش رہے. سب احمد شاہ کے کمرے میں موجود تھے جو کافی کمزور نظر آ رہے تھے. دادی جان نے فوراً آگے بڑھ کر ان کو پیار کیا. باڑی صاحب ان سے ملے مگر ان کی نظر جنہیں ڈھونڈ رہی تھی وہ وہاں پر نہیں تھی. چاچو اب آپ کیسے ہیں؟ ارمان نے پیار سے پوچھا. انہوں نے پلکیں چبو کر ٹھیک ہونے کا اشارہ کیا. اینی انہیں کمزور آواز میں اینی کا پوچھا. چاچو گھر چلتے ہیں, پھر اس بارے میں بات کریں گے. ارمان نے تسلی دی. وہ مایوس نظر آنے لگے تھے. ارہم نے ان کی کلینس کروائی تھی. اب سب انہیں لے کر گھر کے لیے نکل گئے. ارمان صبح کا تھکا ہارا اب گھر میں کمرے میں آیا تھا. کمرے کو دیکھ کر شدت سے حالی پن کا احساس ہوا تھا. ماتھے پر شکنوں کا جال سجائے وہ فریش ہونے چلا گیا تھا. واپس آ کر بے دم ہو کر بیڈ پر گرا تو ہاتھ پہ ساتھ لیفٹ سائڈ پر گیا جہاں اینی لیٹتی تھی. اینی کا تکیہ بیچ کر وہ اس کی خوشبو محسوس کرنے لگا. اسے شدت سے اپنی غلطی کا احساس ہو رہا تھا. وہ پہلے ہی نادم تھا, لیکن جب سے اس نے احمد شاہ نے بلکہ بیگم دادی جان کی باتیں بتائی تو وہ اسے دکھی ہوا اور اسے اینی حق بجا لگی. اس نے ہاتھ بڑھا کر فون اٹھایا اور اینی کو کال ملائی مگر فون آف جا رہا تھا. اسے 2-3 دفعہ یہ عمل دہرایا مگر ایک ہی جواب تھا. اسے تنگ آ کر سونے کی کوشش کی مگر ناکام. اینی کے ساتھ رہ کر اسے اینی کی پختہ عادت ہو گئی تھی. جب اسے نیند نہ آئی تو وہ لان میں جا کر چاند کو دیکھتے ہوئے اسموکنگ کرنے لگا. اسموکنگ اس کی اضطرابی کیفیت کو بخوبی بیان کر رہی تھی. اریبہ جو ہی کمرے میں آئی تو اپنے بیڈ پر کسی کا لحاف اوڑھے ہوئے دیکھا. وہ بری طرح سے ڈر گئی تھی. اگر سب اب بھی لوٹے تھے تو یہ کون تھا؟ اس نے ٹیبل سے واز اٹھایا اور اسے دھیرے دھیرے اس کی جانب بڑھنے لگی. اسے پہلے کہ اس پر وار کرتی اس وجود سے آواز آئی اور وہ پتھر ہو گئی. اتنی بھی کیا جلدی ہے اریبہ ڈارلنگ؟ اینی نے کہتے ہوئے مزے سے لحاف اتارا اور بیڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی. اینی نے مسکراتی ہوئی نظر سے اس کے واز والے ہاتھ کو دیکھا تو اس نے شرمندہ ہوتے ہوئے فوراً واز نیچے رکھ کر پیچھے چھپا لیا. مجھے لگا کوئی چور ہے. اینی اس کی وضاحتی انداز پر دھیرے سے ہنس دی. ویسے آپ کو کیسے پتا چلا کہ میں آپ پر اٹیک کرنے والی ہوں؟ میں تو بن آواز کی ہی آئی تھی. اریبہ نے دلچسپی سے پوچھا. ہمیں عادت ہے جب بھی کوئی ہم پر اٹیک کرنے لگتی ہے ہم سمجھ جاتے ہیں. اگلے پال اس بندے کی خیر نہیں ہوتی. اسے شروع میں شرارت اور آڑ میں سنجیدہ ہوتے ہوئے کہا. اریبہ نے اس کی چمکیلی آنکھوں میں چھپی سے فاقت کو دیتے ہوئے جھٹری لی. آپ یہاں کیا کر رہی ہیں جبکہ سب نے کہا تھا کہ آپ چلی گئی ہیں؟ اریبہ نے چھنبے سے پوچھا. ہم تبھی واپس آ گئے تھے. گھر میں کسی کو علم نہیں, نہ ہی ہم چاہتے ہیں کہ انہیں پتا چلے کہ ہم یہاں ہیں. اریبہ نے فوراً اٹھ کر دروازہ لاک کیا. لیکن پھر اپنے دروازہ کھلا کیوں چھوڑا؟ اور اگر میں کسی کو بتا دیتی پھر؟ سویٹی ہمیں یقین ہے کہ تم بھی ارحم سے بچ رہی ہو, اس لیے کسی کے سہارے کی ضرورت پڑے گی تو ہم 2-3 دن تمہارے روم میں رہیں گے اور تمہیں ٹرین کریں گے کہ اپنی محبت کو کیسے اپنا بنایا جائے گا. اریبہ چھلانگ لگا کر بیٹھ پر اس کے پاس بیٹھی. کیا سچ میں آپ بتائیں گے مجھے؟ اینی اس بات میں سر ہلایا. مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لہجے میں بےتابی تھی. احمد کو اگنور. اینی شانی بے نیازی سے کہا. اریبہ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی. کیا اگنور؟ وہ پہلے کون سا مجھ سے بات کرتا ہے؟ اگنور کرنے سے کون سا سے فرق پڑے گا؟ اریبہ نے مایوس لہجے میں کہا. تو بس دیکھتی جاؤ, پہلا سٹیپ فالو کرو, آگے منتر خود بخود آسان ہو جائے گی. اینی اٹھی اور کھڑکی میں کھڑی ہو گئی. بابا کیسے ہیں؟ اس کی آواز سے اریبہ حال میں لوٹی. اسے احمد کی طبیعت کے بارے میں بتایا. جسے سن کر اینی کی آنکھیں آنسو ضبط کرنے کے چکر میں سرخ آ گئی. اسے دیکھ کر اریبہ کو آج احساس ہوا تھا جتنا احمد صاحب اینی سے پیار کرتے تھے اس سے کہیں زیادہ پیار وہ ان سے کرتی ہے.